बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वक्कास अज़ीम और उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। मेरे सामने इस वक्त सांप और न्योले की ज़बरदस्त लड़ाई जारी है और मैं देख रहा हूं कि कभी सांप न्योले पर हमलावर होता है तो कभी न्योला पलट कर सांप पर हमला करने की कोशिश करता है। सांप इतना जहरीला है कि न्योले को बार बार डसने की कोशिश कर रहा है, लेकिन न्योले पर सांप के जहर का कोई असर नहीं हो रहा क्योंकि न्योला इंतहाई सख्त जान है। सांप की इस मरतबा ये कोशिश दिखाई दे रही है कि किसी तरह वो न्योले को जान से मार दे, और न्योला जो है वो भी ऐसा दिखाई दे रहा है कि अपनी हार मारने को तैयार नहीं है और लड़ाई जारी रखे हुए हैं। सांप और न्योले की ये लड़ाई आज की नहीं है बल्कि काफ़ी अरसे से ये लड़ाई है और ये लड़ाई शायद इसी तरह चलती रहेगी। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सरबराह इमरान ख़ान, जो कि पाकिस्तान के इंतहाई मकबूल तरीन लीडर हैं, वो इन दिनों लाहौर में मौजूद हैं और अपनी रिहाइश गाह ज़मान पार्क में जो उनसे गलतियां सरजद हुई हैं उन गलतियों का बरमला इजहार कर रहे हैं। कई ऐसी गलतियां हैं जिनका वो एतराफ़ कर चुके हैं, लेकिन इमरान ख़ान के हुकूमत के दौरान जो उनसे गलतियां हुई हैं, मैंने भी आज उनकी एक फ़हरिस्त तैयार की है और ये जानने की कोशिश की है कि कौन कौन सी ऐसी बड़ी गलतियां थी जो कि इमरान ख़ान ने अपने हुकूमत के दौरान की हैं, और अगर वो ये गलतियां ना करते तो शायद उनकी हुकूमत बच जाती। इमरान ख़ान की हुकूमत जुलाई 2018 के इंतखाबात के बाद बरसर इक़्तिदार आई थी और जैसे ही इलेक्शन के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत बनाने का फ़ैसला किया तो तहरीक इंसाफ के पास पार्लियामेंट के अंदर इतनी अक्सरियत नहीं थी कि वो 2/3 से अपनी हुकूमत बनाती। तो तहरीक इंसाफ ने सबसे पहली गलती ये की कि तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत बनाने के लिए यहाँ पार्लियामेंट में जो इत्तेहादी जमातें थीं, आज़ाद अरकान थे, उनको साथ मिलाया और पार्लियामेंट के अंदर अपनी हुकूमत कायम की। तो इमरान ख़ान ये कह रहे हैं कि इत्तेहादियों को साथ मिलाकर हुकूमत बनाना उनकी सबसे पहली गलती थी। इसके बाद जब काबीना साजी का मरला आया तो इमरान ख़ान ने बाकायदा हुकूमत संभाल ली और अपनी काबीना का आगाज़ कर दिया। काबीना बनाते हुए असद उमर को जब वज़ीर ख़जाना बनाया गया तो इमरान ख़ान ये कहते हैं कि ये उनकी सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि इमरान ख़ान के बकौल असद उमर उनकी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतरे और उन्हें मायूस किया। इमरान ख़ान ये भी कह रहे हैं कि MQM के सेनेटर को वज़ीर कानून बनाना उनकी सबसे बड़ी गलती थी, और फ़रोग़ नसीम जो हैं वो जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर मुश्किल वक्त आया तो उन्होंने तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ दिया। ख़ास तौर पर तहरीक अदम एतमाद के दौरान वज़ीर कानून जो थे वो फ़रोग़ नसीम थे और उन्होंने तहरीक इंसाफ का साथ देने से इनकार कर दिया था। तो इमरान ख़ान के बकौल फ़रोग़ नसीम को, जो कि MQM के सेनेटर थे, उनको वज़ीर कानून बनाना उनकी गलती थी। असद उमर को वज़ीर ख़जाना बनाना उनकी गलती थी, और जो सबसे बड़ी गलती जिसका एतराफ़ इमरान ख़ान कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ को मुल्क से बाहर जाने देना उनकी सबसे बड़ी गलती थी। अब ये तीसरी गलती हो गई है जिसका वो एतराफ़ कर रहे हैं, और मेरे ख़्याल में उनकी सबसे जो बड़ी गलती थी वो यही थी कि उन्होंने नवाज़ शरीफ को मुल्क से बाहर जाने दिया था। काबीना के अंदर ये फ़ैसला हुआ था और काबीना में नवाज़ शरीफ की जो मेडिकल रिपोर्ट्स थी वो पेश की गई थी और उनको ये बताया गया था कि नवाज़ शरीफ के प्लेटलेट्स जो हैं वो मुसलसल और तेज़ी से गिर रहे हैं, इसलिए इनको बैरून मुल्क जाने दिया जाए। इमरान ख़ान ये कहते हैं कि मुझे उस वक्त ये समझ नहीं आई कि ये मेडिकल रिपोर्ट्स सच्ची हैं या फिर झूठी हैं, लेकिन बाद में मुझे ये बताया गया और ये पता चला कि नवाज़ शरीफ की जो रिपोर्ट्स थी वो झूठी थी और मुझसे गलती हो गई कि मैंने नवाज़ शरीफ को मुल्क से बाहर जाने दिया। चौथी गलती उनकी ये थी कि जब उन्होंने असद उमर को वज़ीर ख़जाना के ओहदे से हटाया तो डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख को लेकर यहाँ पर आए, क्योंकि 1 साल बाद फिर डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख को भी उनके ओहदे से हटा दिया गया था। और इमरान ख़ान ये भी कह रहे हैं कि वज़ीर ख़जाना डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख को इसलिए उनके ओहदे से हटाया गया था कि वो महंगाई को कंट्रोल नहीं कर सके थे, और ख़ास तौर पर जो IMF के साथ मुआहदा किया गया था वो बहुत सख्त था। तो इस तरह इमरान ख़ान ने अब तक 4 गलतियां कर ली हैं।
اسد عمر کو وزیر خزانہ بنانا، وزیر قانون فروغ نسیم کو بنانا، نواز شریف کو ملک سے باہر جانے دینا، اور یہاں تک کہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کو دوبارہ وزیر خزانہ بنانا۔ پھر جب آرمی چیف کی توسیع کا مرحلہ آیا تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بھی توسیع دینا ان کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ اب 5 غلطیاں ہو گئی ہیں، کیونکہ بقول عمران خان کے اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ان کے ساتھ ڈبل گیم کی ہے۔ وہ پی ڈی ایم کے ساتھ بھی ملے ہوئے تھے اور تحریک انصاف کے ساتھ بھی دوہری گیم کر رہے تھے۔ چودھری پرویز الہی اب کھل کر یہ بیانات دے رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے کہنے پر انہوں نے تحریک انصاف کا ساتھ دیا تھا۔ تو اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ جو جنرل باجوہ تھے وہ 2018 بلکہ 2018 سے بھی پہلے سے لے کر 2022 تک پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت تھی اس کے ساتھ کھڑے رہے، لیکن یہ بات عمران خان ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو جنرل باجوہ کو توسیع دینا بھی عمران خان کی غلطی تھی۔ پھر جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر ہوا تو عمران خان اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریفرنس دائر کرنا بھی عمران خان کی غلطی تھی اور وہ اس غلطی کو تسلیم کر رہے ہیں۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کو تعینات کرنا بھی ان کی غلطی تھی اور یہ غلطی ان سے اسٹیبلشمنٹ نے کرائی۔ پرویز خٹک کے بقول کہ ان کو جو سکندر سلطان راجہ ہیں چیف الیکشن کمشنر، ان کا نام اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دیا گیا تھا۔ اور اقتدار کے آخری دنوں میں جب انہوں نے روس کا دورہ کیا تو اب عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ روس کا دورہ کرنا بھی ان کی غلطی تھی۔ تو عمران خان نے اپنے 4 سال میں تقریباً 2 درجن کے قریب غلطیاں کی ہیں، جن میں سے 1 درجن قریب یعنی 12 کے قریب غلطیوں کا اعتراف وہ کر چکے ہیں اور مزید غلطیوں کا اعتراف انہوں نے کرنا ہے۔ تحریک انصاف کے لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو غلطیاں ان سے سرزد ہوئی ہیں اب اگر دوبارہ ان کو حکومت ملتی ہے تو وہ یہ غلطیاں نہیں دہرائیں گے۔ مثلا عمران خان کو اگر اب دوبارہ وزیر اعظم بنایا جاتا ہے تو وہ پارلیمنٹ کے اندر ایک تو سادہ اکثریت کے ساتھ حکومت نہیں بنائیں گے بلکہ 2/3 اکثریت کے ساتھ وہ چاہتے ہیں کہ حکومت بنائیں، کیونکہ اتحادیوں کو ساتھ ملا کر یا پھر آزاد اراکین کو ملا کر اپنے ساتھ ملا کر حکومت بنانے کا ان کو فائدہ نہیں ہوا۔ دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو حکومت ملتی ہے تو وہ معیشت کو سدھاریں گے، اور تیسری بات اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سابق سیکرٹری جنرل جہانگیر ترین کو کھڈے لائن لگایا گیا تھا ان کو دوبارہ پارٹی میں واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور بہت جلد ایک اعلان متوقع ہے، اور تحریک انصاف کے جو ناراض اراکین ہیں وہ بھی پاکستان تحریک انصاف میں واپس آئیں گے اور تحریک انصاف 2/3 اکثریت سے اپنی حکومت بنائے گی۔ لیکن تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں عمران خان، ان کو ان غلطیوں کے علاوہ مزید بھی ایسی غلطیاں ہیں جن سے اب ان کو باز رہنا چاہیے۔ مثلا اگر ان کو حکومت ملتی ہے تو وہ آرمی چیف جو ہے اپنی مرضی کا لگائیں گے اور اس کو ایکسٹینشن نہیں دیں گے۔ پھر یہ کہ وہ نواز شریف کو ملک کے اندر واپس نہیں آنے دیں گے، اور جیسا کہ انہوں نے داڑھی پر ہاتھ پھیر کر کہا تھا کہ اگر وہ ملک کے اندر آئے گے تو وہ دیکھیں گے کہ نواز شریف کا وہ کیا حشر کرتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھنا بھی باقی ہے کہ جب دوبارہ حکومت ملتی ہے عمران خان کو تو وہ نواز شریف کے ساتھ کیا حشر کرتے ہیں اور زرداری کے ساتھ بھی ان کا کیا برتاؤ ہوتا ہے، اور جو ملک کے اندر قانون کی حکمرانی ہے جس کا آج کل وہ بہت زیادہ چرچا کر رہے ہیں، اس کو یقینی بنانے کے لیے کیا اقدامات کرتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔